और यही वो बात है जो पूरे दुनिया को परेशान कर रही है कि ये नौजवान बच्चे कैसे खड़े हो गए, इनको पता नहीं कि दिल देश के उतवानामी शबद आग हम दोषे सुरैया मी शबद, इनको ये पता नहीं है कि हुजूर की मोहब्बत से ही इंसान दलेर भी होता है और वो जमीन की मट्टी भी हो तो अर्श भी फिर उसका मुकाबला नहीं कर सकता, खाक भी हो तो। यही वो बात है, कहते जी कैसे हो गया। मैंने कहा हमने तो इन बच्चों को कभी भी कुछ नहीं कहा, मैंने तो कोई तकवे और तहारत की इंची टेप भी नहीं रखी हुई कि इसको नापो भाई इसका तकवा कितना है, इसका तहारत कितना है, इसकी पगड़ी कितनी है, इसका मैंने तो कभी भी किसी को कुछ नहीं कहा। एक बात मैं जरूर कहता हूँ, आप साहब से भी, ये हमारे जो नाथ खान है और हुजूर के गुलाम है इनसे भी ये बार बार मैं यही पढ़वा रहा था, ताकि मकसद कोई तकरीरें नहीं है, मकसद यह है कि आपके जहन में ये नक्श हो जाए कि आज ले इनकी पना, आज ले इनकी पना और आज मदद मांगे इनसे, फिर न मानेंगे कयामत में। जिन्होंने दीन के साथ आज मजाक किया है ना, कयामत वाले दिन इन लोगों से भी मजाक किया जाएगा। हुजूर ने फरमाया कुछ लोगों को जन्नत के दरवाजे पर ले जाया जाएगा, जन्नत के दरवाजे पर ले जाया जाएगा। और जन्नत का दरवाजा पता है कितना बड़ा है, 500 साल घोड़े पर एक सवार घोड़ा दौड़ाता रहे तो एक दरवाजे की चौखट से दूसरे तक पहुंचेगा, घोड़ा दौड़े तो वो दूसरी चौखट, इतना बड़ा है जन्नत का दरवाजा। और हुजूर के गुलाम जब दाखिल होंगे ना तो इनके कांधे टकरा रहे होंगे एक दूसरे के साथ, तो आप लोग ही इतने दाखिल होंगे ना जिन्होंने आपने, हाँ जी, ये कांधे एक दूसरे से टकरा, इतना लंबा चौड़ा दरवाजा है। तो हुजूर की जब बाजुए शफात खोलेंगे ना हुजूर, हाँ जी हुजूर जब बाजुए शफात खोलेंगे तो फिर बड़े बड़े नेकों के साथ गुनाहगार भी चलते हुए नजर आए, लेकिन उसके लिए शर्त ये है आज ले इनकी पना, ये कान बंद कर देने, जिंदगी में कभी सुननी नहीं है किसी से कोई बात। मैंने कहा अब हुजूर की शान सुना अगर सुना सकता है तो इसके अलावा मेरे कान रब ने थोड़े पैदा किए इन बातों के लिए जो तू बक बक कर रहा है। हाँ हाँ वो मैं सुनता ही नहीं, मैं तो बहरा हूं मेरे, हाँ मैं बिल्कुल बहरा हूं, ये बातें नहीं सुनते। हाँ हुजूर की कोई बात शान सुना फिर क्या मांगता है, वो भी मांग और फिर मेरा चेहरा भी देख, फिर अपना चेहरा भी देख, यही बात है बस। और हमारा कोई मकसद नहीं है, तारीख लपै यार जाहिर है, जब हुजूर की जारी हयात में मुनाफिक मौजूद थे तो हमारे अंदर मुनाफिक नहीं है, बड़े बड़े लिबादों में आएंगे अभी तो लोग, अभी तो आपकी तारीख की इब्तदा है, अपने बड़े बड़े मफादात की खातिर लोग तारीख के अंदर आएंगे, बड़े बड़े लिबादे दीन के ओढ़ कर आएंगे, लेकिन आपने उनसे होशियार रहना है। हाँ बिल्कुल, हजरत फारूक आजम के सामने एक बंदे ने कहा ना मोमिन धोखा देता नहीं है, पर मैं बात पूरी कर, धोखा देता नहीं है तो धोखा खाता भी नहीं। तो इस वास्ते अगर हमारी तारीख की आड़ में कोई गलत काम करता है तो इस पर आपने परेशान नहीं होना। हाँ जी, खैरुल कुरून में भी मुनाफिक मौजूद थे, हाँ जी खैरुल कुरून में जहाँ हुजूर की जारी हयात में भी मुनाफिक मौजूद थे और उनके जो करतूत हैं वो सारे कुरान और हदीस में मौजूद हैं। आज भी अगर कोई इस लिबादे में आकर कोई इस तरह की बातें करता है तो आप बिल्कुल बेवकूफ जी, हमारा तो ये, हम तो इसको जानते ही नहीं है, हम तो उसको जानते हैं जो हुजूर का गुलाम ऐसा हो जो दिन रात यही कहता हो इन्हें जाना। हमारी तारीख का यही मुख्तसर सा मंशूर है। क्यों जी? हाँ बिल्कुल, हाँ बड़े बड़े रंगों में लोग आएंगे, मैं आपको पहले बता रहा हूं, फिर आपने हम चीखना नहीं है। दुनिया में रहना है तो कुछ पहचान पैदा कर, दुनिया में रहना है तो कुछ पहचान पैदा कर के लिबासे खिजर में यहां हजारों राजन फिरते, ना जी खिजर का लिबास पहनकर भी लोग हजारों राजन फिरते हैं यहाँ। इस वास्ते तारीख लब्बैक या रसूलल्लाह का जो भी कारकुन है, मैंने कभी भी आपको ये बात, लेकिन आपको देखकर लोग ये कहें कि वाकई ये दीन तख्त पर ले आएंगे, आपका किरदार देखकर, आपका अमल देखकर, और लोगों ने देखा आपका अमल जब आपने इलेक्शन में अपनी जेबों से करोड़ों रुपए खर्च किए और पूरा कुफर जो है वह अंगुश्त बदन दा है, यहां मुनाफिकीन भी अंगुश्त बदन दा है कि इन्होंने चंदा भी नहीं मांगा और किसी को दिया भी कुछ नहीं, किसी से लिया भी कुछ नहीं, तो ये करोड़ों और रुपए खर्च किसने किए? तो मैंने कहा उनके रास्ते में कोई चल कर देखे तो सही ना। हाँ जी, ये बात पूरी दुनिया को परेशान की हुई है और इंशाल्लाह परेशान होंगे। हाँ जी,
وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ. وہی رب ہے جس نے اپنے رسول کو دین حق دے کر بھیجا. کیوں؟ مکے میں رہنے کے لیے، مدینہ منورہ میں رہنے کے لیے، عرب میں رہنے کے لیے، عجم میں رہنے کے لیے، شرق میں، نہ پوری دنیا. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. کیوں جی؟ یہ تو رب کا فرمان ہے نا. اب رب کے بارے میں کوئی کیا کہے گا جی؟ اب تو لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اسی طرح ہی ہو سکتا ہے کما اخرجک ربک من بیتک بالحق. حضور جب بدر کی طرف چلے نا تو اللہ نے فرمایا میرے حبیب آپ کے رب نے آپ کو گھر سے حق کے ساتھ نکالا. حق سے مراد حضور تلوار لے کر نکلے. یہ تو رب نے خود حق فرمایا اس کو، تلوار کو حضور نے، اللہ نے حق فرمایا. تو جو آدمی ایسا بوز دل ہو، حضرت ابو دجانہ کی تلوار کے نیچے آ گئی نا عورتیں، آپ نے جو حضور نے دی ان کو میدان احد میں تلوار، تو حضرت زبیر بن عوام کہتے ہیں مجھے بھی حضور نے تلوار نہیں دی، مولا علی کو بھی نہیں دی، اور صحابی نے مانگی حضور نے تلوار نہیں دی، ابو دجانہ آئے تو حضور نے تلوار دے دی. تو ابو فرماتے ہیں جب وہ تلوار لے کر گئے تو کوئی چیز بھی ان کے سامنے آئی تو انہوں نے کاٹ کے رکھ دی. کہتے ہیں جب وہ میدان احد جو ہے پہاڑ احد کے ایک دامن میں گئے نا، وہاں مشرکین کی عورتیں بیٹھی تھیں، آپ نے ایسے تلوار سنو ہے ہمیں دہشت گرد کہنے والوں اور اسلام کے خلاف دن رات کام کرنے والوں، سنو اسلام کا کردار کیا ہے. اور آج لوگ چونکہ انہوں نے پڑھا خود کوئی نہیں ہوا ہے، یہ فلسفی بیان کرتے رہتے ہیں. مامون رشید نہ ہی وہ کتابہ منگواندا. کیوں جی؟ کم از کم قرآن و حدیث ہی قوم پڑھ دی، یہ فلسفے پڑھ پڑھ کے. ویسے بھی حضور نے فرمایا دنیا ملعون ہے اور جو کچھ دنیا میں ہے وہ بھی ملعون ہے. ہاں اللہ کا ذکر اور وہ چیز جو اللہ کے قریب کر دینے والی چیز ہے وہ ملعون نہیں ہے، عالم ملعون نہیں ہے، اور فرمایا جو دین کا علم پڑھتا ہے وہ ملعون نہیں ہے. اس پر میں وضاحت زیادہ نہیں کرتا، کوئی پریشان نہ ہو جائے، یہ حضور کا فرمان ہے اپنا. دنیا الدنیا ملعونت و ملعون ما فیا. ماں دے وچ کیڑی کیڑی شے آ جاندی، یہ میں بیان کر رہا تو تہن لگ پتے جا. پھر حضور نے یہ بات فرمائی ہے نا، پھر اعلیٰ حضرت بریلوی نے وضاحت بھی کیا ہے کہ ملعون کون کون سی چیز ہے، وہ بھی بیان کریں تو لوگوں کو عزم نہیں ہوتی. ہاں جی ہاں جی، یہ کیا ہو گیا جی؟ میں نے کہا یہ تو مجدد نے بیان کیا، یہ کیا ہو گیا؟ نہیں تو دین پڑھو. غیر کہتا ہے غیر آل لوگوں کے ہاتھوں میں دین کی باغ ڈور چلی گئی. آل لوگوں کے دین، ہاں جی، غیر آل تے لوگ جناب برتن خطرناک لوگ نہ لون، بازاروں کھڑکا کے لون، تو دین اپنے بندے غیر آل رکھ دے گا. دین بھی تو چن کے رکھے گا بندے، کمال ہے. کہ جب وہ تلوار ایسے اٹھائی نا تو عورتیں جو چھپی بیٹھی تھی وہاں، ان میں حضرت ہندہ بھی تھی، بعد میں فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہو گئی، حضرت امیر معاویہ کی والدہ اور حضرت ابو سفیان کی بیوی، وہ بھی بیٹھی ہوئی تھی. فرماتے ہیں میں نے ایسے تلوار کی نا کہ میں نے انہیں ایک حلے کے اندر ہی مار دینا ہے، پھر مجھے حضور کی تلوار کا ادب یاد آیا. فکرے تو ان اضربا بسیف رسول اللہ امراۃً لا ناصر لہا. فرمایا میں نے ناپسند سمجھا کہ حضور کی تلوار میں عورتوں پر چلا دوں. کیوں جی؟ اور ہماری بچیوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں، جو کچھ تم نے برما میں کیا اور جو کچھ تم نے شام میں کیا، تم نے عراق میں کیا، افغانستان کے اندر کیا، چیچنیا میں کیا، بوسنیا کے اندر کیا، اور فلسطین میں روزانہ جو کچھ ہوتا ہے، غزہ میں جو کچھ ہوتا ہے، تم ہمارے ساتھ بات کرنے کے قابل ہو؟ ہماری تو اٹھی ہوئی تلوار بھی عورت سے واپس آ گئی. فرمایا نہیں نہیں قیامت تک لوگ کہیں گے کہ ابو دجانہ نے حضور کی تلوار سے عورت کو مار دیا تھا. طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو. یہ میں نے ایک بطور نمونہ بات پیش کی ہے. یہ انہوں نے، کیونکہ انہوں کو کیا پتا ہے دین کیا ہوتا ہے، دین کی غیرت کیا ہوتی ہے، دین کا اور دین اسلام ہے کیا چیز. یہ ہمیں دین کا، ادھر یورپ سے وہ ہمیں دین کا سبق سکھانے آئیں گے کہ جی ہم ان کو دین بتانا چاہتے ہیں. دین ہمارے آقا و مولا ہمیں فرما گئے جو فرمانا تھا، تم نے کیا ہمیں بتانا ہے؟ اس واسطے یہ ساری باتیں میں نے اگلا شعر جو اس لیے پڑھا نا، وہ اپنا سودا بیچ کر. یہاں سے لوگوں نے کہا کہ نہیں آپ کی بات نہیں میں کرتا، جب بھی میں بات کرتا ہوں نا میں ان لوگوں کی بات کرتا ہوں جو بیٹھ کر دین کے خلاف باتیں کرتے. وہ ان لوگوں کے خلاف میں بات کرتا ہوں جو لوگ ناموس رسالت کے خلاف باتیں بیٹھ کر کرتے ہیں. تاجدار ختم نبوت کے عنوان سے ان لوگوں کو چڑھ ہے، ان کو قرآن کے پڑھنے کی چڑھ ہے، سورہ انفال سے چڑھ ہے اور سورہ توبہ سے چڑھ ہے. میں ان لوگوں سے بات کرتا ہوں جن کو مسجد کے سپیکروں سے پریشانی ہو جاتی ہے، جن کو نصاب کے اندر قرآن و حدیث داخل کرنا پریشانی ہے،
आप जब भी मैं बात करता हूँ आपके चेहरे खुश रहने चाहिए, मैं आपके बारे में कोई बात नहीं करता, आप तो और हम इंशाअल्लाह कल सूए हशर चलेंगे शाह अबरार के साथ, काफिला होगा रवा। बस तकरीर सुनना कोई मकसद नहीं है, इस पर अमल करें, तारीख लबैक या रसूल्ला का काम करें। ये नहीं जरूरी कि बंदा बहुत सारा ही माल लगाए या बहुत सारी, हजरत सिद्दीक अकबर सारा माल ले आए गज़वा तबूक के लिए, और हजरत उमर जो ले आए, हमारे एक दोस्त ने उसका आज के हिसाब से पैसे निकाले हैं, उस्मान गनी ने जो हुजूर की खिदमत में माल पेश किया उस दौर में आज के पैसों के मुताबिक 3.5 अरब रुपए बनता है। उस्मान गनी ने इतना पैसा दिया और ऊंट दिए घोड़े दिए हुजूर की बारगाह में, लेकिन एक सहाबी वो थे जिनके घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं था, हजरत अकील अंसारी, खाने के लिए घर में रोटी भी नहीं थी, खजूरें भी नहीं थी, रोटी तो बड़ी दूर की बात है। उन्होंने सारी रात मजदूरी की, एक बाग का कुआं जो है वो उसको चलाया, यहूदी का बाग था उसको कुआं, कहा कि मैं सारी रात तेरे बाग को पानी दूंगा, सहरी के वक्त तूने मुझे कितनी मजदूरी देगा? उसने कहा 2 शेर खजूर। आपने पूरी रात हाथ से कुआं चलाया, मशीन के साथ नहीं, सारी रात कुआं चलाया, उसके बाग को पानी दिया, सहरी के वक्त 2 किलो खजूर लेकर रवाना हुए, 1 किलो घर दी भाई तुम रोटी शोटी खाओ, और 1 किलो छुपा कर हुजूर की बारगाह में ले गए। अर्ज की हुजूर सिद्दीक अकबर जितना माल तो नहीं है, उस्मान गनी जितना भी नहीं है, फारूक आजम जितना भी नहीं है, अब्दुर्रहमान बिन औफ जितना भी नहीं है, उन्होंने भी हुजूर को सोने पेश किए, हाँ 1 किलो खजूर है। तो हुजूर ने फरमाया इसको सबसे ऊपर रखो, इसको तू आया ना डरते क्यों बद नसीबा। ये नहीं होता कि जनाब वो उसके पास कितना है तो उसके पास कितना है, यहां तो सिर्फ देखा जाता है कि भाई इसका अंदर कितना है। वैसे भी हुजूर ने फरमाया लैसल गना मिन कसरत अल-अर्द इन्नमल गना गना नफ्स, हुजूर ने फरमाया अमीरी पैसे की अमीरी नहीं होती, मेरे आका ने फरमाया अमीरी तो दिल की अमीरी होती, तेरे मुंह से जो बात निकली वो हो के रहे, ये है बात। इस वास्ते जहां भी आप हो लड़ना नहीं है किसी के, हाँ ना किसी से लड़ना है, ना किसी को गाली देनी है, ना किसी के साथ जनाब जब गड़प्पी होनी है, कुछ भी नहीं करना, बस तुहाडा लबैक दा नारा ही काफी है, हाँ यही जलाने के लिए काफी है, कुछ भी आप किसी को ना जाते जाते कहें लबैक या ये कौन था, उन्होंने कहा यही तो था, यही तो था जो तुझे हिला गया, बस तुहाडा लबैक दा नारा ही काफी है, हाँ यही जलाने के लिए काफी है, कुछ भी आप किसी को ना जाते जाते कहें लबैक या ये कौन था, उन्होंने कहा यही तो था, यही तो था जो तुझे हिला गया। अब इसके बाद कोई बात रह जाती है? कोई नहीं रह जाती, बस यही हमारा दस्तूर है, यही हमारा मंशूर है, बाकी रह गए रोटी पैसे, ये तो वो करीम है वो सरवर, ये करीम है वो सरवर जिनका हम लबैक का नारा लगाते हैं, ये करीम है वो सरवर के लिखा हुआ है दर पर जैसे लेने हो दो आलम वो उम्मीदवार आए, वहां तो ये लिखा है जिसने दो में जहां लेना हो वो आवे, क्यों जी मौला अली नहीं फरमांदे, हजरत अली फरमांदे ने एक देहाती आया, उन्हें आके पूछा हुजूर मैनु दो, हुजूर मैं मांग भाई की मंगना, मौला अली फरमांदे ने सी क्या हुणे जन्नत मंगदा है, हुणे जन्नत मंगदा है, उन्हें कहा जनाब मैनु ऊंट चाहिए, हुजूर ने फरमाया वो भी मिल गया, कहा जी उसके लिए ऊपर साजो सामान लाद कर दें, हुजूर ने फरमाया वो भी मिल गया, वो लेकर चला गया, हुजूर ने फरमाया यार ये तो बनी इसराइल की औरत जितना भी मुझसे न मांग सका, समझ ये तो बनी इसराइल की औरत जितना भी ये मुझसे न मांग सका। साहबा ने कहा जी वो क्या वाक्या है, फरमाया जब मूसा अलैहिस्सलाम दरियाए नील उबूर करने के लिए गए तो वहां अल्लाह ताला ने फरमाया कि सवारियों के रुख अल्लाह ने वापस फेर दिए, मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की हुजूर ये तो दरिया में दाखिल ही नहीं होती, फरमाया यहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुबारक कब्र है तो आप उनका जिस्म मुबारक साथ लेकर जाएं, गाजी वो तो हमें पता नहीं, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने बंदे दौड़ाए, बनी इसराइल की एक बुढ़िया बिल्कुल बुढ़ी माँ, उन्होंने कहा मैनू पता है,
वहां नप के लियाओ, जनाबे कलीमुल्लाह दे सामने आ गई। उन्हें कहा दस माई कबर किथे? उन्हें कहा इंज नहीं दसना। उन्हें कहा किवें दसना? उन्हें कहा जन्नत जिस मकाम कलीमुल्लाह ने रहना है वो जगह चाहिए, वो जगह चाहिए। मूसा अलैहि सलाम फरमान लगे भाई जन्नत लै लै, हुण इतनी वड्डी गल तो नहीं ने भाई, जिथे मैं रहना है वो मंजिल चाहिए। उन्हें कहा नहीं नहीं, गरज तुहाडी है मैं नहीं दसनी, गरज तुहाडी है मैं नहीं दसनी, सोच लो मैं नहीं दसनी। फिर मूसा अलैहि सलाम अर्ज की या रबी तो दसती नहीं, तो एक है फरमाया आप दे दें इसको, आपके शायान निशान तो आपका मकाम तो बुलंद तो बाला है ना, आपके दरबार पर मांगने के लिए आप दे दे। हुजूर ने फरमाया ये बनी इसराइल की बुढ़िया जितना भी मुझसे ना मांग सका, हुजूर तो खुद चाहते हैं मुझसे बड़ा सवाल किया जाए। ये करीम है वो सरवर के लिखा हुआ है दर पर, जिसे लेने हो दो आलम वो उम्मीदवार। क्यों? ये है रसूलुल्लाह की शान मुबारक। तो माना यह है कि हमें रोटी कपड़े मकान के लिए हमने नारा ही नहीं लगाया, जिन्हें रोटी कपड़े मकान दे नारे लाए हो 70 तो लै के थे, हूँ कितने साल हो गए? नहीं 1970 तो लै गए, 49 साल हो गया। रोटी कपड़ा तो कौम का गायब हो गया, जो 49 साल में ना दे सके। इस्लाम क्या करता है? क्यों जी रोटी मुकदी कोई नहीं, 49 साल अब भी उसी नारे पर इलेक्शन ये लड़ते हैं, रोटी कपड़ा और मकान। जो जिम्मा रब ने उठाए थे ये उसके जिम्मेदार बन चुके, ये इनको क्या पता है इस्लाम क्या है, इस्लाम की साथ बगावत क्या है, अल्लाह का नाम ही नहीं लेते। पिछले दिनों पाकिस्तान पाकिस्तान, मैंने कहा है पाकिस्तान तो ठीक है लेकिन तुम्हें यह नहीं पता कि अल्लाह ने तुम्हें नेमत के तौर पर दिया तो उस मालिक का नाम ही नहीं लेते थे। ना अल्लाह का नाम, ना रसूलुल्लाह का नाम, ना दीन का नाम। तुम क्या करना चाहते हो पाकिस्तान में? पाकिस्तान तो अल्लाह ने तुम्हें एक नेमत दी है, वला इन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, फरमाया कि अगर तुम शुक्र करोगे तो हम, अगर पाकिस्तान अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते ना यहाँ बनने के बाद, तो आज इंडिया में हिंदुस्तान में एक और पाकिस्तान बन चुका होता। हमने एक मुसलमानों की रियासत उधर भी ले लेनी थी कि वहां भी तो इतने करोड़ मुसलमान रहते हैं कि नहीं रहते। हमने कहा आप इनको अलहदा करो भाई, हमारे मुसलमान इतने यहां रहते हैं। हमने एक इंडिया का टुकड़ा एक और उनसे ले लेना था, लेकिन न था, खूब तदरीज खूब हुआ कि ये तो अपना मुल्क जिसके अंदर इन्होंने कभी अल्लाह का नाम नहीं लिया, वो अल्लाह से मांगे ही मन नसरो इल्ला मैंने दिल्ला, मदद तो सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से आएगी ना। हाँ जी आज हम जा रहे हैं यूएनओ के पास, यूएनओ ने 72 साल में कश्मीर लेकर तुम्हें दिया, हाँ जी आप फलां सफीर को मिल रहे हैं, फलां मुशीर को मिल रहे हैं, जनाब मुसलमान सरबराहों की कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, इन्होंने क्या करना है मुसलमान सरबराहों का? अल्लाह की तरफ रुजू करो, हाँ जी अल्लाह की तरफ रुजू करो और अल्लाह ताला ही तुम्हारी मदद फरमाएगा, फिर फरिश्तों को भेज देगा और फरिश्ते फिर मुर्दफीन, हाँ जी पीछे वो खड़े होंगे तानू धक्का देने वास्ते भी, चलो असी थोड़े नाल, चलो असी थोड़े नाल। आन उकबत अपने अबिल उज़ैर इन्नल हुसैना खतब असहाबहु व असहाबल हुर्र बिल बीदत, उकबा बिन अबिल आयजार ये कहते हैं कि मकाम बीदा पर हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने खुतबा दिया, अपने साथियों को भी और हुर जो यजीदी फौज के सिपाह, बाद में फिर इमाम अली मकाम के साथ भी आ गए, फिर हजरत हुर बन गए। आपने खुतबा दिया मकाम बीदा पर, फरमाया हमिद अल्लाह वासना अलैह, अल्लाह की तारीफ बयान की, फिर उसकी तौसीफ बयान की। फ़काल अय्युहन्नास इन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम काला, फरमाया मैंने अपने नाना जान को फरमाते हुए सुना, मर्रा मिनकुम सुल्तानन जायरन, कि तुम में से कोई आदमी जालिम बादशाह का जमाना पाए। यहां तो जालिम कहना भी कहते हैं जी, आपने जालिम कह दिया। मर्रा मिनकुम सुल्तानन जायरन, तुम में से कोई आदमी ऐसे बादशाह का जमाना पाए जायर, जो जालिम बादशाह हो, मुस्तहिलन लिहुरमिल्लाह, जो अल्लाह ताला की हराम करदा चीजों को हलाल कर रहा हो, नाकिसन लिअहदिल्लाह, वो अल्लाह के साथ आदो पैमान करके फिर उसको तोड़ रहा हो,
कलमा पढ़ने के बाद तो फिर निगाह और बंदे का रुख और बंदे की सारी बातें फिर उधर ही होनी चाहिए, क्यों जी? हाँ उधर ही होनी चाहिए। हजरत उमर के जमाने में कात पड़ा तो आपने सुपर पावरों से मदद नहीं मांगी कि मेरे दौर में कात पड़ गया, और कात भी ऐसा पड़ा अब तो सिर्फ वो सिंध के बच्चे मर रहे हैं ना, बाकी तो 50,000 रुपए एक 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 टाइम रोटी लोग खाते हैं, 5-स्टार होटलों में रहते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां जिनके पेट्रोल का कोई अंदाजा नहीं, जिनके जनाब रिहायशों का कोई अंदाजा नहीं, जनाब इधर बैरिया बन रहा है, उधर जनाब फलाना टाउन बन रहा है, उधर फलाना टाउन बन रहा है, उधर इतने प्लाट, उधर उतने प्लाजे, तो वहां सिंध के अंदर थार के अंदर बच्चे मर रहे हैं। तो फारूक आजम के जमाने में तो कात पड़ा और बड़ा शदीद तरीन कात पड़ा, जानवरों की जो ऊपर वाला हिस्से थे ना खाल, वो भी खुश्क हो गई थी, इतना शदीद कात पड़ा। लेकिन एक सहाबी ने भी मशवरा नहीं दिया कि सुपर पावर से कर्जा ले लें। जब बंदा किसी का खाता है ना तो फिर बाप बोल नहीं सकता, हाँ ये पक्की बात है। हमें भी लोग मशवरे देते हैं कि आप बड़ा सारा सेक्रेटरीट बनाएं, उसमें एक शोभा ये हो कि मौली खादिम का एक सेक्रेटरी बैठा हो, फिर दूसरा बैठा हो, फिर तीसरा बैठा हो, फिर जनाब आगे एक स्पेशल सेक्रेटरी बैठा हो, उसके आगे एक स्पेशल टाउट बैठा हो, ताकि बंदा पहुंचने तक अपनी सारी तवानाइयां खो बैठे। जिसको 4-5 सेक्रेटरियों से गुजरना पड़ेगा होना कि ऐसी ऐसी मुलाकात तो रहे, ये मुलाकात मौली साहब कोड़ रख है ना, ये बात जेड़ियों के जेब शेब साफ हो जानी, त्रै चार जगह गुजरने तो पक्की बात। लोग बड़े बड़े अपने काम पाते, टाइम नहीं है लेकिन मैं आपको स्पेशल मिला रहा हूं, वो कहेगा मिला सही, तू भावे जो लेना है ले मिला, लोग करते हैं ऐसी बात। इस वास्ते हमने यहां को ऐसा सिस्टम ही नहीं रखा हुआ, बिल्कुल। तो मैंने जो सीरत तैयबा पढ़ी है वो हुजूर के ज़माने में मस्जिद नबी शरीफ, हुजूर वहाँ बैठकर एक सुतून से पूरी दुनिया के वफूद से मुलाकात फरमाते, फिर हजरत उमर 36 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान बने, तो 36 पैवंद लाए कुरते नू, लेकिन सेक्रेटरीट वड़ा कोई नहीं बने। ये तो सारी हीले बहाने होते हैं ना, आप बल्कि जाकर वो दरख्त के नीचे सो जाते थे और आपके पसीने से नीचे वाली रेत भी गीली हो जाती थी, और सिराना आपका वही दिर्रा होता, दिर्रा फारूकी, वही सोटी, वही डंडा जो आप अपने सर के नीचे रख कर सो जाते। रूमी सफीर आया, उस सहाबा से पूछा, भाई आपका बादशाह किधर होता है? फरमाया बादशाह तो नहीं होता, हमारा खादिम होता है। अमीर किधर है, किस महल में रहता है? उन्होंने कहा महल में नहीं रहता, इधर ही जाओ गली में, अभी गोडी कर रहे थे यतीमों के बाग की, यहीं आगे कहीं तुम्हें मिलेंगे। आगे गया तो वो देखा तो एक दरख्त के नीचे हजरत उमर सोए हुए थे। वो रूमी सफीर चीख उठा, वो कहने लगा कि इससे हमारी बादशाह रात को उनकी नींदें आराम हो रही हैं और ये दरख्त के नीचे सोए हुए, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राय खुदा, वो क्या बैठ सके जे ये सुराग ले। तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, हक तुझे मेरी तरह साहिब असरार करे, है वही तेरे जमाने का इमाम बरहक, जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे और मौत के आईने में दिखाकर तुझे रुखे दोस्त जिंदगी तेरे लिए और भी दुश्वार करे, दे के एहसास ज़ियां तेरा लहू गरमा। क्यों जी? मौली खादिम ये क्या बातें करता है? मैंने कहा इकबाल ने कहा बात ऐसी होनी चाहिए कि बात ऐसी सुनाओ कि अंदर वाला वो खुश्क हुआ खून, वो सर्द खून गर्म हो जाए, देखे एहसास ज़ियां तेरा लहू गरमा दे। असि एहसास ज़ियां ही दे देना, मैं कुत्ता पाक रसूल अल्लाह मतलब तुसी किसी और तरफ ले जाओ भाई, ये इमाम बनना चाहता है, मैं तो और बात कर रहा हूं ना जिसकी बात मतलब तुसी सवेरे अपने, क्योंकि गलत बातें साढ़े लोग बड़ी जल्दी सोच लेंगे, हम हजारे दावे के बावजूद कि मैं कुत्ता पाक रसूल अल्लाह था, इस तो बात के बाद मुक जाती, मैं तो सिर्फ एहसास ज़ियां, एहसास एक खत आया, खत यहां से गया मोहम्मद बिन कासिम को, खत पढ़ा और खत पढ़ने के बाद वो चल पड़ा, उसने ताकीक भी नहीं की कि खत सच्चा है या झूठा है, खत लिखने वाली मुसलमान औरत है या हमें कोई चुंगल में फंसाना चाहते हैं या हमें एक लड़ाई में डाल, खामहा हम लड़ाई कर दें। खत पढ़ने के बाद ये तो नहीं ना कि हम एक औरत की खातिर यहां समुंदर पार चले जाए, एक औरत का खाती है ना, क्या हम औरत के लिए पूरा वतन अपना दांव पर लगा दें?
अपनी फौजें और इतना नुकसान कर जाए, ये कैसे हो सकता है। लेकिन उनको पता था कि रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया, वल मोमिनु मिनल मोमिनीन कर रासे मिनल जसद इज़्ज़तका तदा अलैहि सायरु जसदिही। हुजूर ने फरमाया एक मोमिन की मिसाल बाकी सारी दुनिया इंसानों के साथ ऐसे है जैसे सर का ताल्लुक जिस्म के साथ है, सर बे आराम हो तो सारा जिस्म बे आराम हो जाता है। यहां फलसफे घड़े जाते हैं, लड़ने के लिए भी फलसफे घड़े जाते हैं, और बच्चियों की इस्मतों को बचाने के लिए, वो ज़बह होने वाले मुसलमानों को बचाने के लिए यहां फलसफे घड़े जा रहे हैं, मजामीन लिखे जा रहे हैं। मजामीन लिखने से थोड़ा मसला बनेगा, और जितना मर्जी जनाब जितनी किस्तों पर मर्जी कश्मीर का मौजू लिखते चले जाए, सारी उम्मत ही बैठकर हजार हजार सफे की किताब लिख दे तो कश्मीर आजाद हो जाएगा। कश्मीर आजाद उसी तरह होगा जैसे मोहम्मद बिन कासिम आया। आवाज भाई ऐसे आए भाई वाकई तुसी जहाद मरण वास्ते तैयार हो, थोड़ा दिल अंदर दिल ते दिल जिधर होता है दिलदार वही होता है। अकल आयार है जो बेस बदल लेती है। अगर आपका दिल जो है ना ये चाहता है कि मैं मरना तो इंजी है तो कम अज कम बंदा चाहता तो मरे। जे चाहते हो कि रसूलुल्लाह के दीन वास्ते और मकबूजा कश्मीर के मजलूम मुसलमानों की मदद वास्ते थोड़े विच जो दिल चाह रहे हो हाथ नहीं खड़े करने, हाथ लबैक ते खड़े करने। ये मैं सारी जिंदगी चिट्टी दाड़ी हो गई दिल से हाथ खड़े करांदिया करांदिया जब वेला आया थे क्यों जी अमीर मेजर अमीर अफजल ने की लिखा 65 की जंग एक लाख बंदा चले सी 14 बंदे रह गए सन साढ़े ना। हाँ कहना बार्डर तक इतों मनावा छावनी 50,000 रह गए थे, मनावा वाले थाने बगे पत्नी कितने रह गए थे, तो कहना साढ़े ना बार्डर तक 14 बंदे पहुंचे सन सिर्फ। छड़ो पर खाली हाथ खड़े करने ना थोड़ी बातों ने। हाँ जी अंदरों अगर दिल मंदा है वाकई कि कुछ करना है तो फिर वो बंदा लबैक का नारा जोर ना लाएगा। जैसे रस्मन जिस तरह पहले जो अमरीका को जो यार है गद्दार है वो सारे लैंड लगे होंगे सवेरे वीजा लैंड, अमरीका का वीजा चाहिए तो गद्दारा तू पहले रात गद्दार कहता सी तो आपू गद्दारा दिया लैंड च लगे। हाँ क्या इस तरह नहीं करते अमरीका का जो यार है गद्दार है गद्दार नारे मैं सुन दे तो सारे मौलवी अमरीका पहुंचे जेडे क्यादत करते सन अमरीका का जो यार है गद्दार है ये छड़ो पर इन गल्ला बस करो उत्थे दो नंबरी चलती कोई नहीं बार्डर के ऊपर एक नारा लग जाए 10,000 बंदा ही होवे तो एक बारी नारा तकबीर ते नारे रिसालत ते लबैक दा नारा लग जाए आ नारे हैदरी भी नाल जे हिंदू की बोधी भी गई तो धोती भी गई। ये पता नहीं साढ़े नाथ खाना कितों कटिया कि खोटे सिक्के वहां चलते हैं, ये मुमकिन है कि मैला सिक्का वहां चल जाए गुनागार चल जाए, समझ आई ना बात। लेकिन खोटा सिक्का तो बच्चा भी नहीं लेता। तुम दरबार रिसालत की कैसी बातें करते हो, सैयदना सिद्दीक अकबर से लेकर गाजी मुमताज तक कोई खोटा सहाबा की शान तो वराउल वरा है ताबीन तब क्या क्या बातें करते हो, कैसी बातें करो, खोटे सिक्के वहां नहीं चलते वहां खरे सिक्के चलते, खरे तुसी हो और किने खरा होना, कलमा तुसा पढ़ा तो खरे तुसी हो। हाँ पता नहीं है ना खरे खोटे कितों कटे, जिन्हें कलमा पढ़ लिया वही खरा है बस, जिन्हें हुजूर ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल बस बंदा खरा हो गया। सारे जहान दे वो पानी दे साबण बंदे नु पाक नहीं कर सकते जरा ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल पढ़ना बना पाक। हाँ इसकी बात करें अल जिहाद अल जिहाद तीन बारी कहना अल जिहाद अल जिहाद सुभान अल्लाह। ये कोई नहीं है वल्ला मैं ये कह रहा हूं कि सिर्फ बॉर्डर के ऊपर एक नारा लग जाए 10,000 बंदा ही होवे तो एक बारी नारा तकबीर ते नारे रिसालत ते लबैक दा नारा लग जाए आ नारे हैदरी भी नाल जे हिंदू की बोधी भी गई तो धोती भी गई। हाँ कुछ भी नहीं रहना हिंदुओं का, इतने बड़े बोझ दिल हैं। मैं तुम्हें सच्ची गल कर रहा हूं हिंदू बहुत बोझ लड़ने के तो काबिल बिल्कुल ही नहीं है ना, गाय का पेशाब पीकर बंदा क्या लड़ेगा, क्या ये क्या कौवा क्या शाहीन का मुकाबला कर सकता है।
कब्बा शाहीन का मुकाबला कर सकता है? उसकी तो परवाज के साथ नहीं उड़ सकता, वो तो एक मील भी ऊपर नहीं जा सकता, तो वो तो सात आसमानों को क्रॉस कर जाता है। शाहीन तो शाहीन है। हाँ जी, इस वास्ते आप हजरात जहां बैठे हैं कुछ जिहाद की बात करें, ताकि कुछ ना कुछ आगे भी आवाज जाए। जिन लोगों को आपने तो खैर वोट नहीं दिए, जिन लोगों ने वोट दिए हैं उनको कहो भाई तो इन्होंने कोई सलजीत दो, समझ आई, इन्होंने कोई सलजीत की गोली दो, ये को तकड़े होवन, इन्होंने गिड्डे घोड़े कोई जान पाओ, ये खड़े होवन जनाब, तो जाके कश्मीर के मजलूम मुसलमानों की मदद कर। अगे तो बर्मा तो थोड़ा चलो जी तुम दूर सी, थोड़ा नजरिया ही कोई नहीं, क्यों जी? इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैराहान इसका है वो मजहब का कफन है, समझ आई? बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवी है, इस्लाम तेरा देश है और तू मुस्तफ़वी है। मैंने वहां देखा हिंदुस्तान के अंदर जो मुसलमान मजहबी रहते हैं वो हिंदुस्तान के तराने पढ़ रहे हैं, उनको पता भी नहीं है कि इस्लाम तेरा देश है। इकबाल कहना इस्लाम तेरा देश है और तू मुस्तफ़वी है, तो वहां हिंदुस्तान हमारा प्यारा हिंदुस्तान, वहां मुसलमानों को मैंने देखा वो पगड़ियां बांधे और बड़े बड़े आपने शक्लें मजहबी बनाई हुई और वो हिंदुस्तान के तराने पढ़ रहे हैं कि हमारा प्यारा हिंदुस्तान, हमारा प्यारा हिंदुस्तान, हमारा प्यारा। तुमने बताया ही नहीं ना कि इस्लाम है क्या। गुफ्तार सियासत में वतन और ही कुछ है और इरशाद नबुव्वत में वतन और ही कुछ है। इस दौर में मैं और है, जाम और है, जम और साकी ने बिना की रवश लुत्फ सितम और मुस्लिम ने भी तामीर किया अपना हरम और। ए गल मैं वजात करें तो इन्होंने धक्के ले जाए, इकबाल गल की मुस्लिम ने भी तामीर किया, हाँ वो हरम नहीं अपना हरम, हाँ अपना इन्हें अपना हरम था। और ताजीब के आदर ने तुरशवाए सनम और कहता है ताजीब बुत परस्ती, ए बुत इकबाल कहता ताजीब आजिर बुत परस्तो बुतगर, क्यों जी? कहता है बुत परस्त भी हैं तो फिर बुत वेचते भी हैं, हाँ बुत घड़ते हैं फिर बुत वेचते हैं, ये नजरिए वेचते हैं, फिर कहते इस बुद्ध की पूजा भी करो तुझ। इस वास्ते एक गल्ला तो बाहर निकल के इस्लाम तेरा देश है और साहबा ने भी पहचान यही कराई, जब हजरत सफीना ते शेर हमला आवर होया ना, आपने नहीं फरमाया मैं मक्के दे रहने वाला, मैं जनाब अरब दा रहने वाला, आपने तारुफ यही मुस्तफ़ी होने का कराया, फरमाया सुनो या अबुल हारिसन मौला रसूलुल्लाह, फरमाया ख्याल करी मैं मुहम्मद अरबी का गुलाम हां, दरियाए दजल ने भी हजरत साहब अपना तारुफ ये नहीं कराया कि मैं एंजा थे, मैं एंजा थे, मैं मक्के आला थे, ना ना उन्हें फरमाया दरिया तू जानता सी कौन है, असी मुहम्मद अरबी दे गुलाम, इस्लाम तेरा देश है तू मुस्तफा, जब ये पहचान ही तुसा खत्म कर छी तो मदद ते आनी मन नसर इला मिन इंद अल्लाह, क्यों जी? वकान हक्कन अलैना नसरुल मोमिनीन वला तहनु वला तहजनु वअंतुमुल आलम या अय्युह अल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व रसूलहू व ला तवल्लौ अन्हु व अंतुम तस्मऊन व ला तकूनु कल्लज़ीना क़ालू समिअना व हुम ला इन्न शर्रद दवाब इंदल्लाह सुक्मुल बुक्मुल लज़ीना ला याकिलून, इनको तो अल्लाह शर्रद दवाब कहता है, जिनके बारे में जिनके पास तुम जाकर मसला कश्मीर हल कराना चाहते हो, इनको तो कुरान क्या कहता है जनाब, ये तो जमीन पर चलने वालों में सबसे बदतरीन मखलूक है, ये सुम्मुन भी हैं और बुक्मुन भी हैं, ये बहरे भी हैं और गुंगे भी हैं और ला याकिलून भी हैं, कुरान जो कहता है इनके पास तो अकल आई कोई नहीं, तुम किस तरह मसला कश्मीर इनसे हल कराना चाहते हो? मसला कश्मीर सिर्फ अल्लाह की मदद से हल होगा और उसकी ताईद होगी तो उस वक्त मसला कश्मीर हल होगा। लो जी मर रहा मिनकुम सुल्तानन, ए मौला हुसैन दा खुतबा है, मर रहा मिनकुम सुल्तानन जायरन मुस्तहिलन लिहुरमिल्लाह नाकिसन लिअहदिल्लाह मुखालिफन ले सुन्नत रसूलिल्लाह और यामलुफी इबादिल्लाह बिलिस्म वल उद्वान, फरमाया रसूलुल्लाह ने मेरे नाना जान ने फरमाया जो जालिम बादशाह को देखे अल्लाह ताला की हराम करदा चीजों को हलाल करे और अल्लाह के साथ आदो पैमान, कलमा पढ़ने के बाद बंदे की मर्जी मुक जाती है, फरमाया अल्लाह के साथ आदो पैमान वो तोड़ दे, रसूलुल्लाह की सुन्नत की मुखालफत करे, यामलुफी इबादिल्लाह बिलिस्म वल उद्वान और कौम के अंदर बुराइयां और कौम के अंदर गुनाह उसका रवाज दे बजाय इसके कौम के अंदर बुराइयां और गुनाह को खत्म करे, नहीं यामलुफी इबादिल्लाह बिलिस्म वल उद्वान वहां सरकशी और जुल्म सितम और गुनाह को रवाज दे, फलम युगैर अलैहि बिकौलिन वला फेलिन वकान हक्कन अलल्लाह अन युदखिलहु मुदखला। मौला हुसैन फरमाने लगे कि फिर मेरे नाना जान ने क्या फरमाया, इन हालात को देख कर कोई बंदा अपनी जुबान से और अपने हाथ से उस जालिम का हाथ नहीं पकड़ता,
تو اللہ رب العالمین قیامت والے دن جس جگہ اس ظالم کو داخل کرے گا نا وہ تماشا دیکھنے والے کو بھی داخل کرے گا. ہمیں بھی بہت سارے لوگ مخلصانہ مشورہ دیتے ہیں آپ کو کیا پڑی ہے اس معذوری کی حالت میں آپ جیلیں کاٹتے ہیں یہ کرتے ہیں وہ کر کے ہیں جی یہی جاتے ہیں کیا پڑی ہے آپ کو. دیکھیں بڑے بڑے لوگ بڑے بڑے متقی پرہیزگار اپنے آستانوں پر بیٹھے ہیں اور بڑے بڑے شیوخ حدیث حدیثیں پڑھا رہے ہیں اور بڑے بڑے مدارس چل رہے ہیں آپ کو کیا مصیبت پڑی ہے. کیوں جی جو چیز مولا حسین کو لے کر کربلا میں گئی نا وہی چیز خادم حسین کو بھی پریشان کرتی ہے. آگے آپ نے کیا فرمایا الا ان هؤلاء قد لزموا طاعة الشیطان وتركوا طاعة الرحمن وازروا الفساد وعطلوا الحدود واستعصوا بالفعل وانا احق بالغیر. آپ نے فرمایا دیکھتے نہیں یزید نے کیا کام شروع کر دیا قد لزموا طاعة الشیطان یہ سارے کے سارے شیطان کے اطاعت گزار بن گئے. وتركوا طاعة الرحمن اللہ کی اطاعت انہوں نے چھوڑ دی. وازر الفساد ہر جگہ انہوں نے دنگا و فساد برپا کر دیا. وعطل الحدود اور اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کی حدود کو معطل کر دیا. واستعصروا بالفیء اور قومی خزانہ لوٹ کر کھا رہے ہیں. یہ امام حسین نے پھر آگے پہلے یہ بات فرمائی پھر آپ نے فرمایا حسین مقابلے میں کیوں آیا چشم گریاں مزرعے اور گلا کٹ کر نمازیں اور شمر کا خنجر گلوے خوش پر چلتا رہا اور بزم حق روشن رہی اور حق کا دیا جلتا رہا. جا اے امام علی مقام فرمایا فرمایا وانا حق بالغیر فرمایا حسین سب سے زیادہ حق رکھتا ہے کہ یزید کے مقابلے میں آئے. میں سب سے فرمایا میں سب سے زیادہ حق رکھتا ہوں حسین کہ میں تو. اچھا اب جو فوج سامنے کھڑی تھی آپ نے یہ بات تو آپ نے پہلے فرمائی نا پھر جو سامنے آئے ہوئے تھے نا مقابلے میں جو کہتے تھے دل تے تہاڈے نال ہن لیکن تلوار تہاڈے نال کوئی کہندے جی دل تے ساڈے وچ عشق رسول ہے لیکن ساڑی مجبوری ہے ختم نبوت دے ڈاکوؤں نوں ووٹ دینا مجبوری تو ان کی بھی تھی. وہ انہوں نے کہا کہ آپ نے فرمایا قد اتتنی کتبکم وقدمت رسولکم ببیعتکم فرمایا یہ تمہارے خطوط ہیں جو تم نے مجھے بھیجے اور بہت سارے قاصد تم نے میرے پاس بھیجے ہیں کس بات پر انکم لا تسلمونی ولا تخذلونی کہ میں جب تمہارے پاس آ جاؤں گا تو تم پھر میرے ساتھ مل کر لڑو گے مجھے یزیدی فوج کے حوالے نہیں کرو گے. یہ تمہارے خطوط ہیں میرے پاس انکم لا تسلمون ولا اور تم میرے اوپر حملہ کے وقت خاموش نہیں بیٹھے رہو گے یہ تم نے لکھا ہوا ہے اس میں. فین تمام تم بے بیعت قوم ترشدو فرمایا اگر تم اپنی اس بیعت پر قائم رہتے ہو تو پھر ہدایت پا جاؤ گے. تصیبو رشدکم ہاں جی پھر تم ہدایت پا جاؤ گے پھر تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. آگے پھر آپ نے لوگ پھر دیکھنے لگے یہ کون ہے جان بوجھ کر بھی لوگ آنکھیں بند کر دیتے ہیں نا کچھ ایک دوسرے سے پہنچ پوچھنے لگے یہ کون ہے جو ہمارے سامنے خطبہ دے رہے ہیں یزیدی فوج میں سے. تو فرمایا فانا الحسین ابن علی وابن فاطمہ بنت رسول اللہ فرمایا جانتے ہو کہ میں حسین بن علی ہوں اور میں سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمۃ الزہرا کا صاحبزادہ ہوں جانتے ہو مجھے. نفسی ما نفسکم والی ما آلکم فلکم فی اسوتن. آپ نے فرمایا یہ مت رکھنا کہ حسین تمہیں میدان میں چھوڑ کر چلا جائے گا. جہاں میں رہوں گا جہاں تم رہو گے حسین تمہارے ساتھ رہے گا. جہاں تمہارے اہل و عیال ہوں گے حسین کے بچے بھی وہی ہوں گے. نفسی ما نفسکم والی فلکم فی اسوتن. اے مولانا جملہ بڑا عجیب ہے فرمایا حسین کی زندگی کیا تمہارے لیے نمونہ نہیں ہے. اے میرے بچے سارے میں بھائی نال لے آیا سارا خاندان لے آیا حسین کے میرے فلکم فی اسوتن تمہارے لیے میری زندگی ایک نمونہ ہے کہ میں سب کچھ دین کی خاطر لٹانے کے لیے آ گیا ہوں. وَإِلَّمْ تَفَعْلُوا وَنَكَزْتُمْ عَهْدَكُمْ فَخَلَعْتُمْ أَعْنَاقَكُمْ مِنْ بَيْتِكُمْ
فلا عمری ما ہی فیہ لہو نکرتن. آپ نے فرمایا کہ اگر تم میرا ساتھ نہیں دیتے اور جو تم نے وعدے کیے وہ توڑ دیتے ہو, میری بیعت تم ختم کرتے ہو, تو اللہ کی قسم مجھے اس پر کوئی زیادہ تاج. آخر میں پھر آپ نے یہ جملے کہہ کر اپنا خطبہ ختم کر دیا. کوئی تسی بھی بدلو اپنے آپ نو, تا دین آنا خالی نارے نال دین آ جان. نماز اینج پڑھو کہ جنہیں اج تک 40-40 سال ہو گئے نا نماز دے درس دے دیا, انہوں نے پتہ لگے یار لبیک والے تے ایک درس بھی نہیں دیتا, سارے نمازی بن گئے. کمال حد ہو گئی بھائی, ایج اینج ہونی چاہیے تبدیل. لوگ پتہ لگے بھائی یہاں تو نارا جڑا ہے نا دے رگو پے وچ اینج کیوں جی اینج سرایب کر گیا. ہم چو خو اندر ارو کے ملت اس, اقبال کہندا ہے اندر حضور دا عشق ایویں چلنا چاہیدا جویں رگاں وچ خون چلدا. جناب اینتر اپنے آپ نو بدلو. لبیک والے نہ میں گل کر رہا, باقی بھی سارے تہانوں ویکھ کے سیدھے ہو جانے. ہاں جی انہوں نے دیکھا نا بھائی یہ تو سارے نمازاں پڑھ دیں تے اور بھی کدی کدی شرم نال پھر ٹھیک بھی ہو جان گے نال پڑھ. وہ کہندے یار اے بغیر جھوٹ بغیر مار رہے, یہ دکانداری بہترین چل رہی ہے, گھر جناب سارے صحت مند ہو گئے. جہے رزق آرام کھانے نا انہوں نے گھر کدی چین نہیں ہوتا, یہ میری گل یاد رکھ. حضور نے فرمایا اتنے بھی ہاتھ چک کے دعواں منگن کیوں جی, امل بسو آرام ان و متبا آرام ان. حضور نے فرمایا جس کا کھانا بھی آرام, جس کا پہننا بھی آرام, جس میں مشرب ہو حرام ان, جس کا پیننا بھی آرام, وہ غزیہ بل حرام, اور جس کی پرورش بھی آرام سے ہوئی ہے. فانا یستجاب. حضور نے فرمایا ایسے بندے کی اللہ دعا کیسے قبول فرمائے. تو پھر اگر بھوک لگے نا زیادی تو پیٹ تنگ کرے تو انہوں کہو اے دو میں جہانا دے مالک اومن, تو جسم مبارک کتنا نرم ہوئے. ماں ہاں جی ماں مسست خزن ولا حریرن ولا شیان کان الین من کف رسول اللہ. انس بن مالک کہندے میں 10 سال حضور دی خدمت کی تھی, میں جدو بھی سلام لیا تو حضور دے ہاتھ اتنے نرم سن, نہ کوئی جا ریشم نہ کائنات دی کوئی اور شے نرم سی, جڑے حضور دے ہاتھ نرم سن. تے اس پاکیزہ تے مقدس تے معطر اس بے ہاں جی ملائم جسم اتے اتنے حسین جسم اتے حضور پتھر بندے رہے بھوک دی وجہ تے. وہ ساڈے واسطے سی, وہ تو دوویں جہاناں دے مالک سن. بہو بھوک لگے تو پھر یہ تصور کر لینا جی مکان تنگ نظر آوے, جی میرا چھوٹا مکان ہے تو پھر ام المومنین دی روایت سامنے رکھنا کہ حضور حضور دے گھر جڑا سی چھت, ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماندیاں کتنا اچا سی. فرمایا اتنا اچا سی بھائی تھلے کھڑے ہاتھ لگ جاندے سی چھت تے, کھجور نال چھتے ہوئے سی. عدی بن حاتم, حاتم تائی دے پتر جدو اسلام قبول کرن آئے نا تے مسجد نبی شریف وچ کہندے میں بھائی بالکل وعدہ کیتا سی بھائی میں حضور دا کلمہ نہیں پڑھنا میں مر جانا ہے, لیکن جدوں آپ دی ہمشیرہ قید ہو گئیاں تے رسول اللہ کول آئیاں عرض کیتی حضور میں حاتم تائی دی دھی واں. فرمایا اچھا تو حاتم تائی قید ہو گئی عورت, تم عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہو جی. میں وہ گل کرنا نہیں چاہتا, پھر ان لوگوں نے پریشان ہو جانا. گل وہ میں کرنا نہیں چاہتا جیڑی پاکستان جس ویلے ہو رہی. عورت قید ہو گئی, حاتم تائی دی دھی قید مجرمہ بن کے آئی, حضور دے مقابلے جائے کھڑے مجرمہ. لیکن اقبال کہندا دکھ ترک را چو نبی بے پردہ دید, چادر خود پیش روئے او کشید. اقبال کہندا حاتم تائی دی دھی جدو ننگے سر آئی تے رسول اللہ نے اپنی یا یو المزمل والی چادر لے کے سر ہوتے دے. اور پھر اگے اقبال کی کہندا ما ازاں خاتون تے اور یا ترم پیش اقوام جہاں پہ چادرم. حضور اسی تے حاتم تائی دی دھی نالوں بھی زیادہ دنیا تے ننگے ہو گئے. ما ازاں خاتون تے اور یا ترم, حضور اسی تو حاتم تائی دے قبیلے دی عورت نالوں بھی زیادہ ننگے ہو گئے. اور پیش اقوام جہاں پہ چادرم, حضور پورے جہان نے سانو چادر دین والا کوئی نہیں کہ اسی بھی سر کج لئی. ایک بال پھر رسول اللہ دی بارگاہ وچ فریاد کیتی حاتم تائی دی دین. حضور نے فرمایا ہم آپ کو رہا کرنا چاہتے ہیں, آپ کیا چاہتی ہیں؟ عرض کی حضور مجھے سواری دے دیں, میں نے ملک شام جانا ہے, میرا بھائی وہاں چلا گیا ہے اور زیادہ راہ جتنا بھی راستے کا خرچہ ہے. حضور نے ایک صحابی کو فرمایا ان کو زیادہ راہ بھی دو اور ان کو روانہ کر کے آؤ. کیوں جی؟ ان کو روانہ کر کے آؤ. وہ جب کہیں نہ ملک شام عدی بن حاتم اگو آ گئے, انہوں نے کہا سنا کی بنیا؟ انہوں نے کہا نہ بھائی نہ ایتھے نہ پوچھ, جا رسول اللہ دے دربار ایک باری ویکھ تے صحیح نہ چلیا, ایک باری ویکھ تے آنا حضور نو تو ایویں ڈرا پھردا جا. انہوں نے کہا دس تے صحیح. انہوں نے کہا دسن والی گل ہی کوئی نہیں, تو اتھے جائے گا تینوں پتہ لگے گا, تیری ہر ادا پہ ہے جان فدا, مجھے ہر ادا نے مزہ دیا, کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہا, تیرے خالق کے حسن و ادا کی قسم.
ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਉੱਥੋਂ ਚੱਲਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖ ਤੇ ਸਹੀ, ਐਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਤੇਰਿਆਂ ਦੇ ਗਲਤ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਗਿਆ ਤੇ ਰਸੂਲਲਾ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਸਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਨੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਹਜ਼ੂਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੇ ਗਵਾਹੀ ਦਿੱਤੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ। ਫਿਰ ਰਸਤੇ 'ਚ ਇੱਕ ਮਾਈ ਬੁੱਢੀ ਮਿਲ ਗਈ ਰਸੂਲਲਾ ਨੂੰ, ਉਹਨੇ ਇਤਨੀ ਲੰਬੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਅਦੀ ਬਿਨ ਹਾਤਿਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਥੱਕ ਗਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਕਿ ਮਾਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦੇ, ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੇ ਕੰਮ। ਮਾਈ ਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਬੁੱਢੀ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਜਨਾਨੀ, ਜਨਾਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੀਆਂ, ਤੇ ਬੁੱਢੀ ਮਾਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ 24 ਘੰਟੇ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਦੇ ਰਹੋ। ਤਾਂ ਤਾਂ ਨੂੰਹ ਸੱਸ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ, ਨੂੰਹ ਕੋਲ ਹੋਰ ਬੜੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ, ਬਰਤਨ ਧੋਣੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਖਿਡਾਉਣਾ, ਐਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਬੁੱਢੀ ਮਾਈ ਕਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਬੈਠੀ ਰਹੇ, ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਬੁਢਾਪੇ 'ਚ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਰ। ਉਹ ਮਾਈ ਨੇ ਇਤਨੀ ਲੰਬੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੇ ਗਵਾਹੀ ਦਿੱਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਨਾ, ਉਹ ਅਸਲ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਅਸਲ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਤਵੱਜੋ ਵਾਲੀ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਘਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਆਏ ਨਾ, ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜਿਸ ਗੱਦੇ ਉੱਤੇ, ਗੱਦਾ ਮੁਬਾਰਕ ਜਿਸ 'ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਜੂਰ ਭਰੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਖਜੂਰ ਦੇ ਪੱਤੇ ਭਰੇ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਰੂਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸੌਂਦੇ ਸਨ ਉਸ ਜਿਸਮੇ ਮੁਬਾਰਕ ਨਾਲ। ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਦੀਨ ਦਾ ਕੀਤਾ ਜ਼ਰਾ ਦੱਸ ਹਾਂ ਤੂੰ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਰੋਟੀ ਨਾ ਮਿਲੇ, ਦੂਸਰੇ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਦੀਨ ਦੇ ਸ਼ਿਕਵੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਉਸ ਗੱਦੇ ਉੱਤੇ ਸੌਂਦੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇੰਝ ਰੱਖਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਆਪ ਬੈਠੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪ ਬੈਠੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੁਝੇ ਹਜ਼ੂਰ ਗੱਦੇ ਪਰ ਬਿਠਾ ਕਰ ਹਜ਼ੂਰ ਖੁਦ ਨੀਚੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਅਸਾਂ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਦੀ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਖੁਦ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਵੈਸੇ ਨੰਗੋ ਆਰ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਦੀਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੁਪਤਗੂ, ਇਹ ਲੱਭੈ ਕਾਲੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਬਾਇਸ ਬਣੋ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ, ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਸਾਲਾਂ ਦੇਣ ਤੁਹਾਡੀਆਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੇ ਗਵਾਹ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਦੀ ਤੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਕਲਮਾ ਨਾ ਪੜਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਥੋੜੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਪੜਦਾ ਕਿ ਤਾਕਤ ਗੈਰਾਂ ਕੋਲ, ਤੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਪੜਦਾ ਕਿ ਅਮਨ ਤੇ ਸਕੂਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਜੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇੰਜੀ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਦੀ ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਉਹ ਕਿਸਰਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ ਜਾ ਬੰਨਣਗੇ, ਸੁਪਰ ਪਾਵਰਾਂ ਫਤਿਹ ਕਰ ਦੇਣ ਤੇ ਇਕਤਦਾਰ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਗਰੀਬੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਾ ਪੜਦਾ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਗਰੀਬ ਹਨ, ਉਹਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਤੀਸਰਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਅਮਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਕਾਦਸੀਆ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੁੱਢੀ ਮਾਈ ਚਲੇਗੀ ਕਾਦਸੀਆ ਤੋਂ ਤੇ ਮੱਕਾ ਪਾਕ ਆਏਗੀ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਿਵਾਏ ਜੰਗਲੀ ਦਰਿੰਦਿਆਂ ਦੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਇਤਨਾ ਮਨ ਆ ਜਾਏ। ਅਦੀ ਬਿਨ ਹਾਤਿਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਘੋੜੇ ਵੀ ਜਾ ਬੱਧੇ ਕਿਸਰਾ ਦਰਬਾਰ ਤੇ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ, ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬਈ ਕਾਦਸੀਆ 'ਚੋਂ ਇਕੱਲੀ ਜਨਾਨੀ ਚੱਲੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਖੌਫ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਵੇਖਾਂਗਾ ਕਿ ਬਈ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਹਨ ਤੇ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਫਿਰ ਉਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਫਿਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਬਹਾਰਾਂ ਆਈਆਂ ਤੇ 8 ਸੂਬਿਆਂ 'ਚੋਂ ਜ਼ਕਾਤ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ, ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਐਸਨ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਬਸ ਉਸ ਦੀਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ, ਦਿਹਾੜੀ ਰਾਤੀ ਉਹ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰੋ। ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਬਿਨ ਯਮਾਨ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਜਾਨ ਕੋ ਕਹਾ ਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੁਝੇ ਆਜ ਛੋੜੀਏ, ਆਤਿਨ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਸੱਲਾ ਤੋ ਮਾਉਲ ਮਗਰਬਾ, ਮੈਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕੋ ਕਹਾ, ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਬਿਨ ਯਮਾਨ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਸਾਹਿਬ ਸਿਰ, ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਰਾਜ਼ਦਾਨ, ਜਿਨਕੋ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਮੇ ਫਲਾਂ ਫਲਾਂ ਬੰਦਾ ਮੁਨਾਫਿਕ ਰਹਿਤਾ ਹੈ, ਆਖਿਰ ਦਮ ਤੱਕ ਉਨਕੋ ਪਤਾ ਤਾ ਫਲਾਂ ਬੰਦਾ ਮੁਨਾਫਿਕ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਮੇ ਰਹਿਤਾ ਹੈ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਜਾਨ ਕੋ ਕਹਾ ਕਿ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਮਗਰਬ ਕੀ ਨਮਾਜ਼ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਸਾਥ ਪੜੂੰਗਾ, ਵਾ ਅਸਾਲੋ ਕਾ ਯਸਤਗਫਿਰਾ ਲੀ ਵਲਕੇ, ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆਪਕੇ ਲੀਏ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਦੁਆ ਕਰਾਉਂਗਾ, ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਲਈ ਵੀ ਕਰਾਉਂਗਾ। ਫਾਤਹ ਤੋ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਸੱਲਾ ਤੋ ਮਾਉਲ ਮਗਰਬਾ ਫਸੱਲਾ, ਕਹਤੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਪਾਸ ਆਇਆ, ਮਗਰਬ ਕੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਔਰ ਫਸੱਲਾ, ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਨਫਲ ਪੜ੍ਹੇ, ਸੁਮਾ ਸੱਲਾ ਲਿਸ਼ਾ, ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਹੈਬਤ ਔਰ ਜਲਾਲ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਸੇ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਾ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਹੱਤਾ ਸੱਲਾ ਲਿਸ਼ਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਇਸ਼ਾ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਦੀ, ਕਹਤੇ ਮੈਂ ਆਗੇ ਹੋਣੇ ਕੀ ਜੁਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਸੁਮਨ ਤਫਲਾ, ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਣੇ ਕਾਸ਼ਾਨੇ ਅਕਦਸ ਘਰ ਕੀ ਤਰਫ ਚੱਲ ਪੜੇ, ਫਤਬੇ ਤੂੰ, ਮੈਂ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਪੜਾ, ਫਸਮਿਆ ਸੌਤੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੇ ਮੇਰੇ ਚੱਲਣੇ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ, ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਹਾਜ਼ਾ ਹੁਜ਼ੈਫਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੌਣ ਹੈ, ਫਿਰ ਖੁਦ ਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਜ਼ੈਫਾ, ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾ ਹਾਜਤੋ ਕਾ ਗਫਰ ਅੱਲਾਹ ਲਕਾ ਵਲ ਉਮੇ ਕਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਿਸਕੇ ਲਈ ਆਏ ਹੋ, ਅੱਲਾਹ ਤੁਝੇ ਵੀ ਬਖਸ਼ ਦੇ, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕੋ ਵੀ ਬਖਸ਼। ਆਖਰੀ ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਉਹ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਕੇ
وہ جڑا حضرت حذیفہ بن یمان والی حضور نے فرمایا ان ھذا ملک لم ینزل الارض قط قبل ھذا، فرمایا یہ ایک فرشتہ ہے جو آج سے پہلے کبھی زمین پر نہیں آیا، استاذن ربہ، اس نے آج اپنے رب سے اجازت طلب کی، ہے یسلمہ علیہ، کہ یہ مجھے سلام کرنے جائے، اس نے آج رب سے اجازت طلب کی، پہلی بار زمین آسمان سے زمین پر آیا، کیا کہ مجھے سلام کرنے آیا، ویبشرنی، اور مجھے خوشخبری دینے آیا کہ بِأَنَّ فَاطِمَةَ سَيِّدَةُ نِسَاءِ آلِ الْجَنَّةِ، کہ میری بیٹی فاطمہ تمام جنتی عورتوں کی سردار ہے، وَأَنَّ الْحَسَنَ وَالْحُسَيْنَ سَيِّدَا شَبَابِ آلِ الْجَنَّةِ، فرمایا حسن اور حسین جنتی جوانوں کے کیا ہیں، بس بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن کہ یوں کہا کرتے ہیں سنی، یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان آل بیت، تو اللہ تعالیٰ حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے اور آپ کی برکت سے پاکستان میں دین کو تخت پر لانے کی ہمیں ہمت عطا فرمائے، طاقت عطا فرمائے، اور آپ کے ان قربانیوں کی برکت سے مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو جو ہے وہ آزادی نصیب فرمائے، کشمیر آزاد ہونا چاہیے کہ نہیں، قوت ہوندے ہیں زور نہیں لایا، اچھا یہ کہنے میاں صاحب دا شعر پڑھو آخری، میاں محمد صاحب کھڑی شریف والے، فرمانے قوت ہوندے ہیں زور نہیں لایا بیٹھے من رضائیں، قوت ہوندے ہیں زور نہیں لایا بیٹھے من، دنیا اتو پیاسے گئے دین دنی دے سائیں، دونوں جہانا جڑے سردار سن دنیا اتو، خشک ہو جا خاک ہو کر خاک میں مل جا فرات، اور خاک تجھ پر دیکھ تو سوکھی زبانیں آلے بیت، ورنہ آپ اشارہ فرما دیتے نہر فرات تے آئی جانی سی، ویسے بھی جنتی نہر ہو تو آئی جانی سی، تو جنتی جڑے جوانوں دے سردار ہن جنت نو بلان گئے تے اوتے رہن نہیں آنا سی، کیوں جی آ جانا سی نہر فرات، لیکن قوت ہوندیاں قوت ہوندیاں زور نہیں لایا بیٹھے من، دنیا اتو پیاسے گئے اپنے آپ نو بدلو، بس یہی مقصد ہے کربلا بیان کرن دا وی، ایتھے بیٹھن دا وی، اور کوئی مقصد کوئی نہیں، جڑا بندہ تہاڈا دو نمبری کرے اس دو نمبر کو بچ کے اپنے راہ متعین کرو، اسی جانا ہے مدینہ پاک، مدینہ پاک جاننا مطلب ہے اس راستے تے اسی چلنا، ہاں جڑا تانوں اس راستے تو ہٹانا چاہے انہوں کہا اپنا کام کر، اسانو لبیک دا نعرہ ہی کافی ہے، تو اپنی روٹی بھی کول رکھ پانی بھی تے سڑک بھی چک کے پکی پوری لے جا اپنے گھر، ساڑی گلی کچی بڑی ہے، میں نہ خوش و بیزار ہوں مرمر کی سلوں سے، میرے لیے مٹی کا حرم ایک اور بنا دو، انہوں کہا ٹائلہ بھی پڑھ تے ساریاں پڑھ، میں خوش تے او جناب کچی زمین وچ رہ رہا ہوں گا، تو لے جا انہوں، لیکن در رسول تو میں نے دور نہ کر، بہت کم نصیب وہ جو قرار تک نہ پہنچے، در یار تک تو پہنچے دل یار تک نہ پہنچے، اسی تو انہوں دل یار تک لے جانا چاہتے، اے میں خود ویل چیئر تے بہ کے نا میں پریشان تھک جانا، کرسی تے بہ کے چارپائی تے بہ کے تے میں اپنے بارے سوچدا وی میں اوتے 6 مہینے تھلے ایک کمبل دے اوتے کیویں بیٹھا رہا، ہن میں سوچ بھی نہیں سکدا کہ میں ایک دن کمبل ایک کمبل بچھے ہوئے تے اس کمبل اوتے بندہ 24 گھنٹے بیٹھا رہے، میں کہندا اے خاص کرم ہی سی جن نے مینوں اوتے بٹھائی رکھے، ورنہ ایک دن وی اوکھا سی، میں ہن ایک دن وی گھر بیٹھا تنگ پے جانا چارپائی تے لیٹ کے کرسی تے ادھر ادھر، اے مینوں سمجھ بھی نہیں آئی کہ بندہ 6 مہینے زمین اتے کیویں بیٹھا رہا، اے خاص کرم ہی سی، اج اس دے باوجود تانوں اجے یقین کوئی نہیں کہ یار نہیں نہیں، ہاں جی پھر اے پھر اسلام دے اتے یقین آیا تو پھر کم کرو بابو، کم کرنا ہے حضور دے دین دا، کم کرو اینج کم کرو کہ کمن واقعی دین آنا ہے، اور اے میری گل یاد رکھو پوری امت دیاں نظراں لبیک والا ہیں، چاہے عرب تے عجم ہوے، کیوں جی جدھر بھی جمع تفریق کر کے لیاؤ گے نا تو حضور دے غلام نال نال ہی کھڑے، اصل تے حضور دی ذات ہے نا، جدھر بھی کوئی آئے گا حضور ہی اگے کھڑے تے غلام بھی پیچھے کھڑے، پھر بس اس طرح ہی گل ہے، انشاءاللہ یہ سارے گستاخ قابو آنے، انا کفینا کل مستعذین، اللہ نے فرمایا میرے حبیب جو کچھ کر دینا ہے مستعذین ان کے لیے ہم کافی ہیں، لیکن کافی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اسی بھی تو تھوڑا جا زور لانا ہے، انہوں دیکھو نا ہوتے اسمبلیاں زور لایا باہر انہوں نے احتجاج کیتے اور انہوں نے مسلمانوں نے بھی کم کیتا اتنے تسی کیتا تے پوری دنیا دا گھیرا تنگ ہو گیا، بھائی نہیں نہیں اب یہ جاگ بڑے ہیں،
क्यों जी? हिंदू कहते आपस हिंदू बैग कहते कहते व्हील चेयर च बैठे हुआ उन्हें उम्मत मुस्लिम सारी जगा दी वो हिंदू तुम कदों जागोगे वो आपस बैग होने जना मुजाकरे कर दे वो कहते ईसाई भी बैग कहते व्हील चेयर से बैठे उन्हें पूरी उम्मत इंज खड़ी कर दी वो तुम कदों खड़े हो गए मतलब गल तो बड़ी दूर तक चली गई हाँ जी अब सलाम होगा उसके बाद दुआ और उसके बाद फिर आपके लिए खाना भी है खाना खा के जाना है।